पानी की मुनसिफाना तकसीम ये एक ऐसा मसला है जो वफाक को खतरा में डाल सकता है। इस्लामाबाद वाले अंधे हैं, बहरे हैं, वो ना देखने के लिए तैयार है, वो ना सुनने के लिए तैयार है। हम मुखालफत उसूलों की वजह से कर रहे हैं। आपने एक ऐसा मौजू छेड़ा है, इन सबको हम सबको प्यासा मरवाने का खतरा है। ताकत आपने हमें दिया है और हमारी वजह से उनको ताकत है। पानी की जंग शिद्दत इख्तियार करने लगी। केनाल्स के मामले पर बिलावल की हुकूमत छोड़ने की धमकी। वफाकी हुकूमत फौरी तौर पर अपना मुतनाज़ा नए केनाल्स का मंसूबा रोके, वरना पीपल्स पार्टी आपके साथ नहीं चल सकती। वजारत नहीं इज्जत चाहते हैं। हैदराबाद में जलसे आम से खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो का कहना था कि सिंध के अवाम ने फैसला दिया है कि वो नहरों की तामीर नहीं चाहते। सिंध वाले पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाने वाले के साथ हैं। अवाम ने 2 नहरें निकालने वाले बानी पीटीआई को घर भेज दिया था। वजीर आज़म आज भी मानने को तैयार नहीं और हम भी पीछे हटने को तैयार नहीं। आपने ऐसा मौजू छेड़ा है जिससे भाई से भाई को खतरा है। ततरा सियासी जमातों के यतीमों का शुक्रगुजार हूँ। पीटीआई और नून लीग भी एक पेज पर थे। ये सब इकट्ठे थे कि उमरकोट में पीपल्स पार्टी को हराना है। बिलावल भुट्टो कहते हैं उमरकोट के अवाम का शुक्रगुजार हूँ। इस्लामाबाद वालों को तारीखी शिकस्त दिलाई, ये मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहे। मजीद कहा शेर वालों का हर मंसूबा किसान दुश्मन होता है। उन्होंने गंदम स्कैंडल की वजह से किसानों का मुआशी कत्लेआम किया। शेर वाले सिर्फ अवाम का खून चूसते हैं और कुछ नहीं करते। हुकूमत किसी गलत फहमी में ना रहे कि पीछे हट जाऊंगा, मैं अवाम के साथ खड़ा हूँ। छह मुतनाज़ा केनाल्स के खिलाफ कराची से कश्मीर तक पूरा सिंध सरापा एहतजाज। कश्मीर में वकला बरादरी का एहतजाज कई घंटों से जारी। धरने के शुरका की केनाल्स के खिलाफ शदीद नारेबाजी। धरने के बायस कौमी शाहराह दोनों अतराफ से मुकम्मल बंद। दोनों अतराफ से गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। मुल्क से दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकने का अज़्म जहाद जारी रहेगा। दुश्मन पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखने की जुर्रत नहीं कर सकेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मुल्क दुश्मनों को 2 टोक पैगाम। अमन अमान से मुतालिक इजलास की सदारत करते हुए कहा कि दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी के मुकम्मल खात्मे के लिए हुकूमत सूबों से भरपूर ताउन करेगी। FBR ऑफिस के दौरे के मौके पर वज़ीर आज़म का कहना था कि तब्दीली की शुरुआत हो चुकी है। गुज़िश्ता बरस के मुकाबले महसूलात पर 27% इजाफा हुआ। कर्जों से निजात के लिए अहदाफ पर तेजी से पेशरफ्त यकीनी बनानी है। रास्ते में हायल रुकावटें दूर करना होंगी। पाकिस्तान के एक रोशन और खुशहाल मुस्तकबिल के लिए आपने शबाना रोज मेहनत करके पाकिस्तान को कर्जों से निजात दिलानी है। हमारी जो रेवेन्यू रिसीट्स में तकरीबन 27% इजाफा हुआ है कि एक तरफ हमारे खरबों रुपए के केसेस वो तवील मुद्दत से अदालतों में ज़ेरे इल्तवा हैं, दूसरी तरफ हम दिन रात कर्जे ले रहे होते हैं। कर्जों से जान छुड़ानी है तो रेवेन्यूज जनरेट करना। अमरीकी फ़ौज का छोड़ा गया असलहा अफगान तालिबान को फ़रोख्त किए जाने का इंकशाफ। बरतानवी नशरियाती इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक तालिबान के इक़्तिदार में आने के बाद 5 लाख हथियार गुम हुए। अमरीकी असलहा बेच दिया गया या दहशतगर्द ग्रुपों को स्मगल किया गया। अफगानिस्तान में छोड़ा गया अमरीकी असलहा अलकायदा से मुंसलिक तंजीमों के पास भी गया। अलकायदा से वाबस्ता तंजीमों को भी अफगानिस्तान में अमरीकी हथियारों तक रसाई का इंकशाफ। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार आज काबुल का दौरा करेंगे। दौरे में 2 तरफ़ा ताल्लुकात के तमाम शोबों पर बातचीत होगी। इसहाक डार अफगान कायम मकाम वज़ीर आज़म मुल्ला मोहम्मद हसन आखुंद से मुलाकात करेंगे। पाकिस्तान का काबिज़ इसराइली फ़ौज से मज़ालिम बंद करने का मुतालबा। बैनुल अक़वामी बरादरी से फ़लस्तीनी शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ करने की अपील। वज़ीर आला का काम कुर्सी पे टांग रख के बैठना नहीं। वज़ीर आला का काम है कि वो हर वक्त आवाम की खिदमत के लिए आवाम के दरमियान में मौजूद रहे। और मैं चाहती हूँ कि मैं हर उस शख्स तक पहुँचूँ जो दरवाज़ा खोल के रियासत का इंतज़ार करे। और इंशाअल्लाह ताला ऐसा ज़रूर होगा, चाहे वो हिम्मत कार्ड हो, चाहे वो माइनॉरिटीज़ कार्ड हो, चाहे वो हमारा दस्तक प्रोग्राम हो। रियासत ताकतवर के लिए नहीं, कमज़ोर लोगों के लिए होती है। खुसूसी अफराद मुश्किलात से दोचार हैं। फलाही मंसूबे पंजाब हुकूमत की तरजीहात में शामिल हैं। धी रानी प्रोग्राम से पंजाब की बेटियों की मदद हो रही है।
وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا لاہور میں تقریب سے خطاب، کہا خصوصی افراد کا ہاتھ تھام لیا جائے تو ترقی کی مزید راہیں کھلیں گی۔ 5 ماہ کی قلیل مدت میں 30,000 گھر بنائے، 1 مئی کو راشن کارڈ کا اجرا کریں گے۔ کراچی چیمبر کا وزیر اعظم شہباز شریف کو خط، ٹرانسپورٹرز ہڑتال میں فوری مداخلت کا مطالبہ۔ صدر کراچی چیمبر جاوید بلوانی نے لکھا، ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال 5ویں روز میں داخل ہو چکی، ملک کی تجارت مکمل طور پر مفلوج ہو گئی ہے، برآمدی سامان فیکٹریوں میں پھنس گیا، ٹرانسپورٹ دستیاب نہیں، درآمدی کنسائنمنٹس بندرگاہوں پر رکی ہوئی ہیں، آمد و رفت منقطع ہونے سے سندھ میں پیاز کے کاشتکاروں کو بھی شدید نقصان ہوگا۔ پنجاب میں طوفان اور تیز ہوا کے جھکڑ چلیں گے، اسلام آباد اور راولپنڈی میں پھر طوفان آئے گا۔ پی ٹی ایم اے نے 20 اپریل سے پنجاب کے مختلف اضلاع میں بارش کی پیشگوئی کر دی۔ خیبر پختونخوا میں بارشوں نے تباہی مچا دی، بٹاگرہ میں سیلابی ریلا گاڑیاں بہا کر لے گیا، گھر اور دکانیں بھی تباہ۔ بارش اور برف باری سے پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ، برفانی تودے گرنے کا خدشہ، آئندہ 48 گھنٹے اہم قرار، نیشنل ایمرجنسی آپریشن سینٹر نے ایمرجنسی الرٹ جاری کر دیا۔ سندھ میں سورج کا مزاج گرم، نظام زندگی درہم برہم، بیشتر علاقوں میں شدید گرمی سے شہریوں کا برا حال۔ نواب شاہ میں پارہ 47 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ، کراچی والے بھی ہو جائیں تیار، 20 اپریل سے سورج آگ برسائے گا، محکمہ موسمیات نے کر دیا خبردار۔ شہر میں شدید گرمی کا راج برقرار، درجہ حرارت 37 ڈگری کو چھو گیا، ہیٹ ویو کا بھی خدشہ، ماہرین کی شہریوں کو غیر ضروری طور پر گھروں سے نہ نکلنے کی ہدایت۔ ایچ بی ایل پی ایس ایل سیزن 10، کراچی کنگز نے پنڈی کا میدان مار لیا، کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 56 رن سے شکست۔ کراچی کنگز نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 7 وکٹوں کے نقصان پر 175 رنز بنائے تھے۔ جیمز وینس نے 70 رنز کی اننگ کھیلی، ہدف کے تعاقب میں کوئٹہ گلیڈیٹرز کی وکٹیں وقفے سے گرتی رہیں۔ محمد عامر 30، سعود شکیل 33 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ فارمر ٹیسٹ کرکٹر بھی ہیں، اس کے بعد کوچنگ پینل کا بھی حصہ رہے ہیں، ان کے تجزیے تبصرے۔ کلیئر فیصلہ تھا، پورے دن اگر دیکھا جائے کور تھا گراؤنڈ میں، جب کور گراؤنڈ میں ہو تو پچ پہ نمی ہوتی ہے۔ بڑے ایونٹ کی بڑی نشریات جی ٹی وی نیوز پر دیکھیے تجزیے اور تبصرے۔ سب سے بڑی نشریات میں توصیف احمد اور قمر رضا کے درمیان دلچسپ باتیں، کس کی جیت کس کی ہار، ساجد خان کا ہر میچ پر خصوصی تجزیہ، سوشل میڈیا پر کمنٹری باکس ڈیجیٹل کی ٹرانسمیشن 18 مئی تک صرف جی ٹی وی نیوز پر۔ وقت ہے کہ ہم اپنے مظلوم فلسطینیوں کے لیے، غزہ کے لوگوں کے لیے، اپنے بچوں کے لیے اٹھ کر کھڑے ہوں اور متحد ہو جائیں۔ ہم مل کر کھڑے ہوں، امریکہ کی بھی مذمت کریں، اسرائیل کی بھی مذمت کریں۔ جماعت اسلامی کا ملتان میں فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے غزہ ملین مارچ۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ اسرائیل نے غزہ کو ملبے کا ڈھیر بنا دیا، اسرائیلی بربریت کے خلاف فلسطینی ڈٹ کر کھڑے ہیں، فلسطین اور غزہ سے ہمارا تعلق ایمان کی بنیاد پر ہے۔ امریکہ میں غیر ملکی طلبہ کی مظلوم فلسطینیوں کی حمایت جرم بن گئی۔ 160 کالجز اور یونیورسٹیوں کے 1500 کے قریب طلبہ کے ویزے منسوخ یا ان کی قانونی حیثیت ختم۔ بے دخلی کی تلوار سر پر لٹکنے لگی۔ ٹرمپ انتظامیہ کا طلبہ پر کیمپس میں یہود دشمنی اور حماس کے حامی جذبات پھیلانے کا الزام۔ امیگریشن عدالت نے اسرائیل مخالف احتجاج کے لیے سرگرم ترک نجات طالبہ رومیسا اوترک کو ضمانت دینے سے انکار کر دیا۔ سیکیورٹی فورسز کا سوات میں خفیہ اطلاعات پر آپریشن۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آپریشن کے دوران 4 خوارج ہلاک۔ آپریشن دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر کیا گیا۔ علاقے کو دہشت گردوں سے پاک کرنے کے لیے کلیئرنس آپریشن۔ سیکیورٹی فورسز دہشت گردی کی لعنت کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں۔ ڈیرہ اسماعیل خان کی علاقے موسیٰ زئی میں گاڑی پر فائرنگ سے پولیس اہلکار سمیت 2 افراد جاں بحق۔ لاشوں کو ڈی ایچ کیو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پولیس کے مطابق فائرنگ کی وجہ سامنے نہ آ سکی۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے علاقے میں سرچ آپریشن جاری۔ آٹک میں جی ٹی روڈ پر مدروٹا اسٹاپ کے قریب ہائی ایس اور چنچی رکشے میں تصادم۔
3 खवातीन जाँ बहक, 1 खातून समेत 3 अफराद शदीद जख्मी। चिन्योट में सरगोदा रोड बाईपास पर डंपर की टक्कर से मोटरसाइकिल पर सवार मां बेटी मौके पर जाँ बहक, बाप जख्मी। चिन्योट के इलाके अमीनपुर बंगला में महाना मवेशी मंडी सज गई। मुख्तलिफ नस्लों रंगों के घोड़े खरीदो फरोख्त के लिए लाए गए। नकरा रंग, मशका, कमियत और पंज कलियान जैसे दिलकश नस्लों के घोड़े शायकीन और खरीदारों की खास तवज्जो का मरकज। कम से कम कीमत 4 लाख, ज्यादा से ज्यादा 70 लाख रुपए तक। सैफ अरीकी, बाबा गुरु नानक इंटरनेशनल कबड्डी टूर्नामेंट इख्तिताम पजीर। टाइटल पाकिस्तान ईगल्स ने अपने नाम कर लिया। पाकिस्तान ने फाइनल मार्के में लायंस ऑफ तबरेज ईरान के खिलाफ 26 के मुकाबले में 54 पॉइंट से कामयाबी समेटी। फूलों, खुशबुओं और रंगों का हसीन इम्तिजाज। पेशावर में जश्न बहारा फेस्टिवल का आगाज। कर्नल शेर खान शहीद स्टेडियम में रंग बिरंगे और नायाब फूलों की नुमाइश। जश्न बहारा के रंग देखने शहरियों की बड़ी तादाद पहुंच गई। और माजी के मारूफ गुलकार और मौसीकार बशीर अहमद को बिछड़े 11 बरस बीत गए। मशरकी पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले बशीर अहमद ने मुख्तसर अरसे में फिल्मी दुनिया को कई लाजवाल गीत दिए। सुकूत ढाका के बाद वो बांग्लादेश चले गए और 3 अशरों तक बंगाली ज़बानी में लातादाद गीत रिकॉर्ड कराए।